बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में। और आज जुमअतुल मुबारक है। जुमअतुल मुबारक की भी तमाम तर फ़ज़ीलतें और बरकतें आप सबको मुबारक हों। आज हमने जुमअतुल मुबारक की मुनासबत से जिस मौज़ू को मुंतख़िब किया है उस मौज़ू के हवाले से हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में उलमाए कराम मौजूद हैं। दो रूहानी शख्सियात मौजूद हैं, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि रजब का महीना शुरू हो चुका है। रजब के महीने की बहुत अहमियत है। अल्लाह ताला ने 4 महीनों को हुर्मत वाले महीने जो है वो बयान किया है, जिनमें ज़ुल्क़द है, ज़ुल्हज है, मुहर्रम है और एक महीना रजब का महीना है। तो रजब के महीने में बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें जानने की ज़रूरत है, क्योंकि वक्त के साथ साथ अभी हम देखते हैं कि रजबी उम्रे हो रहे हैं। रजब के महीने का बेहतरीन फ़ायदा उठाते हुए उम्रे का ख़ास एहतमाम करते हैं। और रजब में एक न्याज़ होती है 22 रजब को, और रजब में जो है वो एक मिराज शरीफ का वाक़या है और इस तरह के बहुत सारी विलादतें हैं। तो रजब के महीने की क्या क्या इसकी अहमियत क्या है, इसमें हमें क्या अमाल जो है वो करने चाहिए, और इसको अच्छा कुछ और चीज़ें भी हैं। जैसे कोई नया महीना शुरू होता है तो उसकी किसी भी नई चीज़ की खुशी की बात की मुबारकबाद देना बड़ी अच्छी चीज़ है। आप अपनी उस खुशी को बांट रहे होते हैं मुबारक के ज़रिए। मगर हमारे यहाँ अक्सर एक मैसेज आ जाता है कि ये फ़लाना महीना शुरू हो गया, उसके मुबारकबाद, और ये फ़लानी जगह पे ये लिखा हुआ है कि अगर आप इसकी मुबारकबाद आपने सबसे पहले दे दी तो वो जन्नत की बिशारत हो गई या कुछ ऐसी चीज़। तो इन ऐसी बातों में कितनी सदाकत है, और हमें इस हवाले से किस तरह जो है वो अपने आप को लेके चलना चाहिए, इस बारे में बात करेंगे। आप दोस्त डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं, हमारे साथ जो उलमाए कराम हैं उनसे बात हो सकेगी। मैं तारुफ़ करवाऊँगा। सबसे पहले मैं तारुफ़ करवाऊँगा, मेरे साथ मौजूद हैं एक ऐसी शख्सियत जो वाकई उस्तादों की तरह है और बड़े एक रूहानी शख्सियत भी हैं, मुफ्ती नवाब नफ़ीस क़दूसी साहब। आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह का एहसान अज़ीम है, आप खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक-ठाक आप कोई हूँ, मौका खैरियत हाथ से। से नहीं जाने देते। हैं? आप हर बोलो बोलो। महीने में कोई ना कोई बेहतरीन मुनासिबत से रखते हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का आप पर इनाम इकराम है कि आपको इतनी आगाही दिया है कि महीनों के एतबार से, अय्याम के एतबार से आप ये काम करते हैं। और वैसे भी आप जुमअतुल मुबारक को कर रहे होते हैं। ये तो ईद मुस्लिमीन है, ईद का दिन है। वो सब यकीन माने मेरी बिल्कुल इतनी औकात नहीं है। ये तो आप लोगों के सदक़े इस खूबसूरत महफ़िल का, नशिस्त का मैं हिस्सा बन जाता हूँ। ये मेरे लिए सिर्फ यही एक एज़ाज़ है कि मुझे कुछ सीखने को मिल जाता है, कुछ बहुत सारी चीज़ें। मेरे दूसरे मेहमान जो वो भी एक रूहानी शख्सियत हैं, माशाल्लाह स्कॉलर हैं, अल्लामा मोहम्मद अली रिज़वी साहब। आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि कैसे हैं आप? वबरकातुहू। अल्लाह पाक का शुक्र है। माशाल्लाह। अच्छा सर, रजब के महीने के हवाले से आप क्या कहते हैं? ये अल्लाह ताला ने इसको अपना महीना कहा है, जी और जब जो अल्लाह ताला का अपना महीना है वो उस मतलब ऐसी वो कौन सी चीज़ें हैं कि जिससे वाकई इसकी अहमियत जो है वो आम महीनों से ज़्यादा हो जाती है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। फ़हीम, जिस शय को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से निस्बत हो जाए वो शय बड़ी मुतबर्रिक, काबिल ताज़ीम व तौक़ीर होती है। इसीलिए आपने देखा होगा कि असाए मुबारका रसूलुल्लाह का मालूम उसको रखा गया है, तो उसका चादर शरीफ को रख दिया गया। ये तमाम चीज़ें आ रही हैं बीच में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो इमामुल अंबिया की इसमें वो मेराज हुई है जो तमाम अंबिया और रसूल में जितने भी थे किसी को ये हासिल नहीं है। अब इस महीने की दूसरी फजीलत के अंदर जो आ रहा है, वो इसमें जो सबसे बड़ा आ रहा है कि वो अहले बैत अतहार के अंदर बड़े सारे आइम्मा जो हैं उनकी विलादत बासादत है।
یعنی یوں سمجھ لیں کہ آپ یہ مہینہ بہت متبرک قابل احترام ہے، جتنی بھی اس کی تعظیم و توقیر کی جائے وہ کم ہے. جیسے آپ نے شروع میں فرمایا کہ صاحب وہ رجبی وہ کر رہے ہیں عمرہ. ہاں ٹھیک ہے، ظاہر ہے کہ کوئی نفل کے لیے، نفل عبادت کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے، کوئی دن مقرر نہیں ہے، کوئی دن بھی کر لے گا. نفل کا تو معنی ہے کہ مقدار سے زائد عبادت کرنا. فرض ہے نماز، یہ مقدار ہے. صبح کی 2 فرض ہیں، لیکن اگر اس میں سنت کر رہا ہے، شام کی اس کا فرائض میں، تو وہ ساری کی ساری مقدار سے اوپر جو جا رہا ہے وہ نفل ہے. بالکل صحیح. اور نفل عبادت سے بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ اپنا فضل فرماتا ہے، کرم فرماتا ہے. بالکل صحیح. آپ نے کہا کہ بالکل کوئی اس میں ایسی بات نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں رجب، کیونکہ رجب ویسے بھی ایک کافی اہم اور خاص مہینہ ہے، تو اس میں عبادت کریں گے تو اس کا وہ ایک خاص آپ کی محبت بھی نظر آ رہی ہوتی ہے، وہ سارا کچھ. مگر اسے فرض کی حیثیت دے دینا اپنی زندگی میں، یہ اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے نفل عبادت تھوڑی سی باریکی جو ہوتی ہے نا، ہاں کبھی بھی نفل عبادت نہیں ہوتی. وہ محبت کے اندر وہ لوگ کرتے اتنا ہے کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ فرض ہو گیا. ایسا مسئلہ نہیں ہے. نفل کبھی فرض نہیں ہوگی. ڈیفینیٹلی نفل اس کا فرض کے بعد ایک کا مقام واجب ہے، اس کے بعد نوافل ہیں، وہ سنتیں ثواب کی ہیں، وہ کبھی نہیں ہو سکتی. تو لہٰذا یہ کچھ نہیں ہے. اور جو لوگ کر رہے ہوتے ہیں یا جا رہے ہوتے ہیں یا اس طرح کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی بیچارے اس طرح کی نہیں کہتے، غلط فہمیاں عوام میں. لہٰذا عوام کو بھی چاہیے کہ اس سے اوائڈ کرے، خواہ بخواہ بدنام نہ کرے، نفل عبادت کو نہ روکے اور کرنے والے کو نہ روکے اور اس کے اوپر نکتہ چینی نہ کرے. یہ اللہ کو پسند نہیں. بالکل صحیح. بس اسی غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے آج ہم نے آپ علماء کرام کو اپنے پروگرام میں دعوت دی ہے، تاکہ ہم رجب کے حوالے سے جتنی زیادہ سے زیادہ بات کر سکیں. آپ دوست بھی کال کر سکیں گے اور علماء کرام سے جو سوال پوچھنا چاہتے ہیں وہ سوال وغیرہ پوچھ سکیں گے. مگر اس وقت ایک چھوٹے سے وقفے کا وقت ہے. وقفے سے واپس آتے ہیں تو ہمارے ساتھ علامہ محمد علی رضوی صاحب موجود ہیں. ہم ان سے بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. کہیں مت جائیے، نیوز کیفے دیکھتے رہیے، اب تک دیکھتے رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے. میں ہوں فہیم عباس اور آج جمعۃ المبارک کی مناسبت سے ہم اپنے پروگرام میں ذکر کر رہے ہیں رجب کے مہینے کے حوالے سے، رجب کے مہینے کی اہمیت کے حوالے سے. میرے ساتھ مہمانوں میں آج اسٹوڈیو میں موجود ہیں مفتی نواب نفیس قدوسی صاحب اور میرے ساتھ موجود ہیں مولانا محمد علی رضوی صاحب. اچھا تو سر آپ سے شروع کرتے ہیں بات چیت. سر یہ بتائیے کہ رجب کے مہینے میں ایسی وہ کون کون سی ہستیاں ہیں جن کی ولادتیں ہیں؟ کیونکہ بہت ساری جتنے معصومین ہیں اور بہت سارے جو ہے نا وہ ایسی ہستیاں ہیں جن کی ولادت ہے رجب میں نا، تو وہ کون کون ہیں؟ ذرا اس حوالے سے بتائیے گا. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ حضرات کا شکریہ، آپ تک چینل کا شکریہ کہ اس مقدس مہینے میں اور مقدس دن آپ نے اہل بیت اور ہمارے پیارے نبی کے حوالے سے پروگرام رکھا، رجب کے حوالے سے پروگرام رکھا. یوں تو دیکھیے رجب کا مہینہ بہت اہمیت اور حرمت والا مہینہ ہے، عظیم مہینہ ہے. اللہ کے 12 مہینے سب عظیم ہیں، لیکن اللہ نے ان 12 میں سے 4 کو منتخب کیا ہے. اور ان 4 مہینوں میں اللہ نے جنگ و جدال کو بھی منع کیا تھا، حرام کیا ہوا تھا کہ لڑائی جھگڑا منع ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی ایک اہمیت ہے. اچھا، پھر رجب کی اہمیت یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے، شعبان میرا مہینہ، ہمارے پیارے نبی فرما رہے ہیں، اور رمضان میری امت کی بخشش کا اور استغفار کا مہینہ ہے. تو اب جس مہینے کو اللہ اپنے سے نسبت دے دے کہ میرا مہینہ ہے، تو اس مہینے کی عظمت کیا ہوگی. واہ سبحان اللہ. اور پھر اس مہینے کی خاص بات یہ ہے کہ پہلی تاریخ یعنی رجب کی پہلی تاریخ جو ہے ولادت امام محمد باقر علیہ السلام ہے. یہ امام محمد باقر علیہ السلام کون ہے؟ امام حسین علیہ السلام کے پوتے. امام حسین کون ہے؟ ہمارے پیارے نبی کے نواسے. تو سلسلہ آپ یہ دیکھیے. پھر اس کے بعد ولادت ہے امام علی نقی علیہ السلام کی.
ولادت امام محمد تقی علیہ السلام کی جو 9ویں اور 10ویں امام ہے. پھر 13 رجب کو ولادت ہے حضرت علی علیہ السلام کی, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد 25 رجب کو شہادت ہے حضرت موسیٰ کاظم علیہ السلام کی جو 7ویں امام ہیں, جو امام جعفر صادق کے بیٹے ہیں, ٹھیک ہے. پھر 27 رجب کیا کہنے اس تاریخ کے, تو یہ وہ تاریخ ہے کہ ہمارے پیارے نبی معراج پہ تشریف لے گئے سبحان اللہ. اور وہاں گئے جہاں کوئی نبی نہیں پہنچ سکا, بلکہ نبی کیا کوئی فرشتہ بھی نہیں پہنچ سکا. جبریل امی بھی ایک راستے پہ رک گیا اور ہمارے پیارے نبی آگے چلے. ہمارے پیارے نبی نے جبریل کیا وہ کہا یا رسول اللہ اب میں آگے نہیں بڑھ سکتا, یہ میری حدود ہے, میں یہاں تک ہوں. تو ہمارے نبی وہاں گئے جہاں کوئی نہ فرشتہ گیا نہ جہاں کوئی نبی گیا. پھر اس کے بعد اور جس طرح گئے, یعنی کہ جس سسٹم کے تحت وہ گئے وہ آج بھی اتنی سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے, مگر پھر بھی وہ ایک ان کے لیے بھی ایک پورا ایک چیپٹر ہے جس کو سالو کرنا ہے. ابھی وہ ایک اس نظام کے تحت کہ ایسے گئے ہیں, وہ کنڈی ہل رہی ہے, واپس آئے ہیں تو وہ اسی طرح ہل رہی ہے, اس کے بیچ میں سب کچھ ہو کے آ گیا. تو ایک بڑا ایک وسیع موضوع ہے یہ. جی آپ یہ دیکھیں نا, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام کیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا اے موسیٰ یہ اب وادی مقدس آ گئی ہے, جوتیاں اتار کر آئیے. حالانکہ عرش نہیں تھا, فرش تھا, زمین تھی. ہمارے نبی کی شان یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی نالین سمیت گئے عرش پر. تو اب آپ یہ دیکھیے جو نبی نالین سمیت عرش پر چلا جائے تو اس کی نالین بھی وہاں پہنچی جہاں کوئی نبی نہیں پہنچ سکتا. تو ہمارے نبی کے شان یہ. پھر دوسرے یہ کہ 13 رجب, ظاہر ہے وقت مختصر ہے, پوری بات مکمل ہو جائے. 13 رجب ولادت ہے حضرت علی علیہ السلام کی. حضرت علی علیہ السلام کون ہے؟ ایک تو ہمارے پیارے نبی کے چچا زاد بھائی ہیں, دوسری نسبت یہ کہ ہمارے پیارے نبی کے داماد ہیں, تیسری نسبت یہ ہمارے پیارے نبی کے مددگار ہیں, ان کے ناصر ہیں, سلطانہ نصیرہ ہیں. پھر ہمارے نبی کے اوپر جو سب سے پہلے ایمان لائے بچوں میں جو کہا جاتا ہے وہ حضرت علی علیہ السلام. جیسے ہی ہمارے پیارے نبی نے اعلان نبوت کیا ادھر حضرت علی علیہ السلام نے اپنے ایمان کا اعلان کیا. ایمان تو تھا, جس طرح ہمارے پیارے نبی پیدائشی نبی ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا نا انی عبداللہ آتانی الکتاب و جعلنی نبیہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, اس نے مجھے کتاب دی اور نبی بنایا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب گہوارے میں نبی ہو سکتے ہیں تو جب فخر عیسیٰ ہو, اس کا مطلب ہے جب ہمارے پیارے نبی نے اعلان نبوت کیا, نبی تو تھے, اعلان اب کر رہے ہیں. اسی طرح حضرت علی صاحب ایمان تو تھے لیکن اب ایمان کا اعلان کر رہے ہیں. بالکل صحیح. اور وہ حضرت علی وہ خانہ کعبہ کے اندر پیدا ہونے کا اعزاز حاصل ہے انہیں. آنکھیں کھولتے ہیں تو سب سے پہلے دیدار مصطفیٰ کرتے ہیں. یہ کائنات میں وہ واحد بچہ ہے جس نے آنکھیں اس وقت تک نہیں کھولی جب تک آغوش رسالت میں نہ آیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. وقفہ آن پہنچا جی. ایک وقفے کے بعد دوبارہ واپس آئیں گے اور اس گفتگو کو جاری رکھیں گے. کہیں مت جائیے, نیوز کیفے دیکھتے رہیے, اب تک دیکھتے رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے. میں ہوں فہیم عباس اور آج ماہ رجب کی برکتوں اور فضیلتوں کے حوالے سے ایک نشست ہم نے رکھی ہے جس میں میرے ساتھ مفتی نواب نفیس قدوسی صاحب موجود ہیں, میرے ساتھ ہیں مولانا محمد علی رضوی صاحب, اور ابھی بھی ہمیں جوائن کیا ہے نعت خواں جناب سید عارف عباس صاحب نے. ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. عارف عباس صاحب, آپ سے درخواست ہے کہ آج کے اس خوبصورت موضوع کے حوالے سے, اس ایک جو دینی نشست ہے اس حوالے سے کلام پاک پیش کریں تاکہ ہمارے اس پروگرام کی شان میں تھوڑا اضافہ ہو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ہر طرف پھیلی ہوئی ہے مرتضیٰ کی روشنی, کعبہ بھی روشن ہے روشن, کھل اٹھی ہے زندگی. ہر طرف پھیلی ہوئی ہے مرتضیٰ کی روشنی, کعبہ بھی روشن ہے روشن, کھل اٹھی ہے زندگی. دین منور ہو گیا ہے
मुस्कुराए मुस्तफा, मुस्कुराने से नबी के गुंचा गुंचा खिल गया। हो मुबारक फातिमा बिनते असद तुमको अली, काबा भी रोशन है रोशन, खिल उठी है जिंदगी, हर तरफ फैली हुई है मुर्तजा की रोशनी। मुश्किलें घबरा गई के आ गए मुश्किल कुशा, मुश्किलें घबरा गई के आ गए मुश्किल कुशा। सामना कैसे करेंगे वो खुदा के शेर का, मुश्किलों ने भी हम मुश्किल में पढ़ी ना दे अली। हर तरफ फैली हुई है मुर्तजा की रोशनी, काबा भी रोशन है रोशन, खिल उठी है जिंदगी। अंबिया भी खुश हुए और औलिया भी झूम उठे, नूर हैदर को मलक भी आन कर थे चूमते। जश्न का हर सू समा था, सातें थी दीदनी, काबा भी रोशन हुआ रोशन उठी है जिंदगी। एक वक्फे के बाद आप सब दोस्तों को फिर से खुश आमदीद कहते हैं और माजरत भी चाहते हैं कि ये वक्फ़ा मुख्तसर होने की बजाय काफ़ी तवील हो गया। अब खैर आज कुछ सूरत हाल ऐसी ही है, हमें कम कम वक्त के लिए ही आना पड़ रहा है। तो आज माह रजब के हवाले से हम बात कर रहे हैं, इसकी बरकतों और फजीलतों के हवाले से, रहमतों के हवाले से। तो माह रजब में जो सबसे बड़ा जो काबिल ज़िक्र वाक़या है वो है मिराज शरीफ का। तो मैं मुफ्ती नवाब नफ़ीस क़दूसी साहब से मैं दरख्वास्त करूँगा कि सर मुख्तसरन इस वाक़े की अहमियत के हवाले से, हकीकत के हवाले से और इस वाक़े के ईमान के हवाले से थोड़ा सा बयान फरमाइए। एक आपने पाबंदी लगाई बहुत मुख्तसरन, तो एक बात सुन लीजिए आप। ये पाबंदी नहीं है, मजबूरी है। बिल्कुल अब मुख्तसरन का मैं आपको जवाब दूँ। मुअज्जज़ा जो है वो है ही बहुत अहमियत का हामिल, आम इंसान के बस को नहीं, अल्लाह तबारक ताला उनको अता नहीं करता है, सिवाय अंबिया और रसूल की को अपनी जहाँ ज़रूरत पड़ती है तस्दीक कराने की तो इस्तेमाल होता है। ये वाक़या मेराज बहुत बड़ा मुअज्जज़ा है जो 1,24,000 अंबिया और रसूल के नसीब में नहीं आया। अच्छा, हालांकि उन सब के अपने अपने मौजज़ात थे। जहाँ सबको थे, सबके छोटे छोटे, इतना बड़ा ये इसके अंदर बाकायदा अंबिया और रसूल के उसके अंदर नहीं आया उस हिस्से में, नंबर 1। नंबर 2, इसके ऊपर जितने भी एतराज़ उठे उन मुनाफिकीन और मुशरिकीन के जो अल्लाह की कुदरत के कायल ही नहीं थे कि ये वाक़या कैसे हो सकता है कि एक इंसान रूह और जिस्म के साथ चला जाए, चश्म ज़दन में पलक झपकने के अरसे में होकर आ जाए, जो अल्लाह की कुदरत का कायल नहीं, कैसे यकीन आएगा उसे? किसी चीज़ का भी यकीन नहीं। उसने किया ना, बाज़ कह लीजिए कि उसका मुसलमान राइटर्स वो यहाँ पर आकर कहने लगे कि साहब ये मेराज जो है रूहानी हुई है, जिस्मानी नहीं हुई है। तो अगर मेराज को रूहानी मानते तो ये इतने बड़े एतराज़ क्यों उठते? रूहानी के अंदर तो उस वक्त के कुफार को भी उसका कह लीजिए कि नींद के अंदर ख्वाब आया करते थे, वो बोलते कि हाँ होगा, कोई बात नहीं। वो जो सबसे, मगर ये ख्वाब तो नहीं था, ये ख्वाब तो नहीं था। हाँ। वो लिहाजा ये आते हैं ना रूहानी तौर पे, वो ये कह रहे हैं कि ये इसका एक ज़ात जो ले गई, असरा को ले गई, अब वो दावा कौन कर रहा है? अल्लाह कर रहा है, पाक है वो ज़ात, खुद नहीं गए, अपनी मर्जी से नहीं जा रहे थे। हाँ। अल्लाह तबारक व तआला ले गया, तो पाक है वो ज़ात जो ले गया अपने बंदे ख़ास को, और बंदा ख़ास रसूलुल्लाह की ज़ात। सुभान अल्लाह। तो लिहाजा जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले तशरीफ़ ले गए तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर एक ऐसा मुअज्ज़ा कर दिखाया और अपनी कुदरत कामिला से ये
मक्के में हुई है। लिहाजा लोगों को दिखाया कि देखो हम ये भी करने की कुदरत रखते हैं। हमारा रसूल आम इंसान नहीं है जिस तरह तुम कहते हो कि ये फ़लाँ का बेटा। जब मामला रिसालत का आएगा तो फिर ये न किसी के वालिद हैं, न किसी मर्द के वालिद हैं, सिर्फ अल्लाह के रसूल हैं जिनको अल्लाह की तरफ से इल्म होता है और जो कुछ देता है अल्लाह उनको देता है। बिल्कुल सही। देखें, जो अल्लाह की कुदरत पे के कायल हैं, ठीक है, उनके लिए तो वो तो हर चीज़ को वो यकीन कर सकते हैं, क्योंकि उनके नज़दीक अल्लाह इतना बड़ा है कि वो कुछ भी कर सकता है। ठीक है, आप ये बताइए कि क्या किसी मुसलमान के लिए ऐसा हो सकता है कि वो उसके लिए इस चीज़ पे ईमान लाना मुश्किल हो रहा हो, या वो उसकी समझ में मतलब वो चीज़ें ना आ रही हों, क्लियर ना हो रही हों, तो उसके लिए क्या पैगाम है? देखो, उसका फ़हीम लैक ऑफ नॉलेज होता है। इल्म बढ़ते बढ़ते बढ़ता है। आज इल्म की दुनिया है, बेशक, ठीक है ना। कुरान मजीद आया, इल्म के सारे दरवाजे खुल गए। इस कुरान मजीद से 3,09,800 उलूम निकल गए। 3,09,800 उलूम बता रहा हूँ मैं। अब जो भी इल्म आज हासिल उसका पढ़ाया जा रहा है, आ रहा है सामने लोगों के, वो सब कुरान से निकला है। हाँ, जितनी तहकीक है सब कुरान से निकला है। हाँ, सही। अब उस ज़माने के अंदर लोगों के अंदर जितने बेचारे की कम था, वो उन्होंने कहा भाई रूहानी हुई होगी, रूहानी हुई होगी, जिस्मानी नहीं होगी। क्योंकि जिस्मानी का बाकायदा एक तसव्वुर था कि सोचने का मकाम था आदमी को कि यार रूह और जिस्म के साथ एक शख्स जा रहा है। ठीक है, तो ये हमारा ईमान लाना ये दायरा इस्लाम में रहने के लिए बिल्कुल लाजिम है, क्योंकि कुरान से साबित है ना। ठीक है, नस्से कुरान से जो साबित हो जाए जिस चीज़, वो अगर उसका इनकार कोई करेगा दायरा इस्लाम से खारिज होगा। सुभान अल्लाह, सुभान। एक वक्फे का वक्त फिर से आन पहुंचा है, तो वक्फे के बाद वापस आएंगे तो हम बात करेंगे विलादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम के हवाले से, क्योंकि इस महीने का एक बहुत बड़ा वाक़या एक ये भी है। तो कहीं मत जाइए, न्यूज़ कैफ़े देखते रहिए, अब तक देखते रहिए, अभी आपसे दोबारा मुलाकात होती है। मौलाना मोहम्मद अली रिजवी साहब, प्रोग्राम के इख्तितामी लम्हात हैं और हज़रत अली करमुल्लाह वजहू की विलादत के हवाले से, जो एक अपनी नोयत का अपनी ज़ात के हवाले से पूरी कायनात में सबसे मुनफरिद वाक़या खाना काबा के अंदर विलादत होना, तो इस हवाले से मैं चाहता हूँ कि आप कुछ बयान फरमाइए। मुख्तसर वक्त में बहुत बड़ा आपको एक वसी सा मैंने एक सवाल कर दिया। आपने कहा है कि दरिया को मैं कूज़े में बंद कर दूँ, बस ये करना है आप। तो बात ये है कि देखें, जो हमारे पूरी कायनात में सिवाय हज़रत अली अलैहिस्सलाम के कोई बच्चा भी खाने काबा में पैदा नहीं हुआ है। और जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलादत हुई खाने काबा में, तो बच्चा जब पैदा होता है तो रोता है, जब बच्चा पैदा होता है तो उसे ग़िज़ा चाहिए होती है, जब बच्चा पैदा होता है तो आंखें खोलता है। हज़रत अली वो बच्चे हैं जब पैदा हुए तो ना आंखें खोली, ना रोए, ना ग़िज़ा मांगी। 3 दिन तक ना आंखें खोली हैं, ना ग़िज़ा खाई है, ना गिरिया किया है। जब 3 दिन बाद हमारे प्यारे नबी खाने काबा में तशरीफ़ लाए, तो जैसे ही हमारे प्यारे नबी के हाथों पर आए, फ़ौरन उन्होंने आंखें खोली और मुस्कुराए। और उसके बाद उनकी जो चची थी फ़ातिमा बिन्त असद, उन्होंने कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने बच्चा तो बड़ा हसीन दिया है, लेकिन बच्चा अजीब है, ना आंखें खोलता है, ना बात करता है, ना ग़िज़ा लेता है, ना रोता है। जैसे हमारे नबी ने हाथों में लिया, बच्चे ने आंखें खोली। पहली जो चेहरे की ज़ियारत की है हज़रत अली ने, वो चेहरे रसूल की है। सुभान अल्लाह। तो बच्चा कितना अजीम होगा कि दुनिया में आने के बाद किसी बुत की तरफ नहीं देख रहा, चेहरे रसूल का इंतज़ार कर रहा है। और फिर ये वो बच्चा है जिसने कोई आम ग़िज़ा नहीं ली, इसकी ग़िज़ा ज़बान रसूल है, लुआब रसूल है। तो जिस बच्चे को लुआब रसूल मिल रहा हो, तो बच्चा बड़ा होकर सलूनी के दावे ना करे तो क्या करे। सुभान अल्लाह। और फिर लोग ये कहते हैं हज़रत अली की फ़जीलत है। मैं कहूँगा ये हमारे नबी की फ़जीलत है कि जिसका वसी खाने काबा में पैदा हो रहा है, तो उसका नबी क्यों ना मेराज पर तशरीफ़ ले जाए। सुभान अल्लाह। और नाले समेत गए। फिर अच्छा, अब खाने काबा में जब विलादत हुई है, तो अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया है, इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। यकीनन, सूरह आल इमरान, यकीनन बातहक़ीक़ पहला घर जो बनाया गया वो मुबारक भी है, बरकत वाला भी है, आलमीन के लिए हिदायत है। तो हज़रत अली की विलादत वहाँ हो रही है जो आलमीन के लिए हिदायत है।
مبارک بھی ہے برکت والا بھی ہے. اور لفظ مبارک قرآن مجید میں مبارکوں مبارکن مبارکتن کر کے جو ہے وہ 12 ہیں. جیسا بھی آپ کی 12 پہ گفتگو بھی ہو رہی تھی کہ 12 مہینے میں 4 اللہ نے منتخب کیے ہیں, تو 12 کو اللہ نے مبارک کہا. تو وہ گھر جو مبارک بھی تھا, برکت والا بھی تھا, عالمین کے لیے ہدایت بھی تھا, اس گھر میں حضرت علی کی ولادت ہوئی. اس لیے ہمارے پیارے نبی نے کہا, اور عالم اسلام کے محیط طبری نے لکھا کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علی مثلک مثل کعبہ, اے علی تمہاری مثال کعبے کی سی ہے. اب مجھے ایک جملہ کہنے دیجئے, 1 منٹ ہے, کہیے کہ اگر خانہ کعبہ عالمین کے لیے ہدایت ہیں تو علی مثل کعبہ عالمین کے لیے ہدایت. سبحان اللہ. بے شک ہمارے لیے تو کسی بھی مسلمان کے لیے یہ اس کے لیے سب سے بڑے اعزاز کی بات ہے. وہ بڑے فخر سے اپنے آپ میں یہ بات سوچتا ہے کہ میں اللہ کے گھر میں صرف میں عمرہ کر کے آیا ہوں یا میں حج کر کے آیا ہوں, اور یہ اس کی زندگی کا اعزاز ہوتا ہے. مگر آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ایک ایسی شخصیت, ایک ایسی ہستی جو وہاں پیدا ہوتی ہیں اور جو اپنی آنکھیں کھولتے ہیں تو سب سے پہلا دیدار جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتے ہیں. تو یہ ڈیفینیٹلی یہ مہینہ, اس مہینے کا انتخاب کیا گیا اس حوالے سے. معراج شریف اور اس طرح کے واقعات اور جتنے بھی امام ہیں ان میں سے بہت سے معصومین جو ہیں ان کی ولادت کا بھی یہ مہینہ ہے. تو اس مہینے کا بہترین استعمال کیجئے. ایٹ لیسٹ اچھے مسلمان بننے کی کوشش کرتے ہیں, اچھے انسان بننے کی کوشش کرتے ہیں. اپنے مہمانوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کی طرف آ چکا ہے. فہیم عباس کو اور نیوز کیفے ٹیم کو دیں اجازت. آپ دوستوں سے پیر کے روز پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.